डिस्क वाले को ज़्यादातर खड़ा नहीं बैठना चाहिए, डिस्क वाले को ज़्यादा भारी चीज़ें नहीं उठानी चाहिए, डिस्क वाले को ज़्यादा झुकना नहीं चाहिए, जो पेन किलर्स है वो अवॉइड करनी चाहिए, स्टेरॉइड्स अवॉइड करने चाहिए, बिकॉज वो किडनी में भी फिर प्रॉब्लम करते हैं। फिजियोथेरेपिस्ट के पास प्रेगनेंसी में हम लेडी को स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज कराते हैं, यानी कि हम एब्डोमिनल स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज कराते हैं। अस्थमा में यानी कि अगर लंग प्रॉब्लम है, हम फिजियोथेरेपिस्ट का बहुत बड़ा रोल है। हम परकशन किसी को अस्थमा में क्या हो जाता है, उनका फ्लूइड जमा हो जाए, यानी कि उनके जो स्पूटम है वो देखने वाले सामीन को कश्मीर एवन न्यूज़ का सलाम। सामीन, आप देखते हैं प्रोग्राम प्राइम टाइम विद सागर गुलजार। आज जिन मेहमान खुसूसी को हमने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है, आप हैं डॉक्टर फिरदौस अहमद भट्ट साहब, जो कि डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हंदवारा में तैनात है एज फिजियोथेरेपिस्ट। डॉक्टर साहब, आपका प्रोग्राम में खैर मकदम है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, चूँकि आप फिजियो सेक्शन से ताल्लुक़ रखते हो, फिजियो के बाद थेरेपी आता है, तो लोग इस नाम से डरते हैं फिजियोथेरेपी से। जी। तो आज हमारे व्यूअर्स को बताइए कि ये फिजियोथेरेपी है क्या। फिजियोथेरेपी, फिजियो मीन्स फिजिकल, थेरेपी मीन्स इलाज। यहाँ पे किसी को भी बोलते हैं हम फिजियोथेरेपी करा लो, वो बोलते हैं थेरेपी से वो डरते हैं। थेरेपी मीन्स हो गया इलाज। तो फिजियोथेरेपी वो प्रोफेशन है, फिजियोथेरेपिस्ट इज़ ए हेल्थ केयर प्रोफेशन जो रेस्टोर करता है पेशेंट की मोबिलिटी को, पेशेंट को डायग्नोज करता है, पेशेंट को असेसमेंट करता है, पेशेंट को ट्रीटमेंट करता है। तो बाय इलेक्ट्रिक थेरेपीज और बाय एक्सरसाइज। डॉक्टर साहब, आप मुझे बताइए, आप DH हंदवारा में काम करते हो जी। तो लास्ट टाइम डायरेक्टर साहब ने एक प्रोग्राम रखा था बुज़ुर्गों के लिए, तो आपको उस ट्रेनिंग में उन्होंने भेजा था रहने वाली जी। तो वहाँ पर आपने क्या सीखा और वो प्रोग्राम क्या था, ज़रा मेरे व्यूअर्स को बताएंगे। डायरेक्टर साहब ने बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया था, हमारे ऑनरेबल डायरेक्टर साहब ने ज्यूरेटिक केयर पे। ज्यूरेटिक केयर हो गया कि जो हमारे बुज़ुर्ग हैं उनको कैसे हम केयर करें, तो वो हॉस्पिटल नहीं आ पाएंगे। तो वहाँ पे हमने सीखा कि उनको वो बेड पे शिफ्ट करना था कि उनका बेड सोर ना हो जाए, उनको एक्सरसाइज दे देना, क्योंकि जो भी ज्यूरेटिक पेशेंट्स होते हैं उनका जो मांसपेशियाँ होता है, यानी कि उनके जो मसल्स होते हैं वो बड़े वीक होते हैं, तो उनको कैसे एक्सरसाइज करके आप उनका मसल स्ट्रेंथ करोगे। तो उसके लिए एक प्रोग्राम चलाया, अभी भी वो प्रोग्राम चल रहा है, उसकी इनॉग्रेशन भी रिसेंटली हो गई। तो मैं फिजियो असल में NPHCE का ही हूँ, यानी कि ज्यूरेटिक फिजियो में हूँ। अगर किसी भी को, मैं आपके वसातत से, कोई भी पेशेंट जो घर में पड़ा हो, जिसको पैरालिसिस है, बेड रिडन है, ही कैन कॉल मी। माय नंबर इज़ 9149552765। मैं उसके घर जाके उसका इलाज करूँगा इंशाअल्लाह। तो डॉक्टर साहब, अच्छी बात है, ये अच्छा इनिशिएटिव है। ये सवाल मैं आपसे पूछने जा रहा था कि कुछ ऐसे पेशेंट्स हैं, खासकर हम पैरालिसिस की बात करेंगे, तो जो पैरालाइज जो पेशेंट हुए हैं वो हॉस्पिटल तक नहीं आ सकते हैं। इस सवाल का जवाब आपने खुद ही दे दिया कि अगर उनको मेरी ज़रूरत पड़ती है या फिजियो की ज़रूरत पड़ती है, वो आपके नंबर पे कॉल करेंगे तो आप वहाँ खुद इलाज करने के लिए जाएंगे। तो इसके लिए मैं आपको मेरी तरफ से आपको बिग सलूट, क्योंकि ये वक्त की ज़रूरत भी है। और दूसरी बात, अक्सर पेशेंट्स ये समझते हैं कि फिजियोथेरेपी सिर्फ ऑर्थोपेडिशन में इस्तेमाल होती है, तो आप मेरे व्यूअर्स को बताएंगे कि फिजियोथेरेपी किस किस चीज़ में या किस किस बीमारी में कारगर साबित है। ज़्यादातर हम फिजियोथेरेपी ऑर्थो में ही, सच में ज़्यादातर हम फिजियोथेरेपी ऑर्थो में ही देते हैं, बिकॉज पीपल आर नॉट अवेयर अबाउट फिजियोथेरेपी। इवन कि कश्मीर में लोग अवेयर नहीं है फिजियोथेरेपी के लिए। फिजियोथेरेपी क्या है असल में? फिजियोथेरेपी ऑर्थो, न्यूरो, कार्डियो, गायनी, इवन की सर्जरी, आफ्टर सर्जरी हम पेशेंट को रिहेबिलिटेट करते हैं फॉर वेल बीइंग। यानी कि पेशेंट को सर्जरी हो गई, फिर वो बेड रिडन हो गया, फिर उसके मसल्स वीक हो गए, फिर उसको चलाना है, उसको गेट ट्रेनिंग देनी है, तो वो भी एक प्रोग्राम होता है फिजियोथेरेपी में। तो फिजियोथेरेपी एक वास्ट सब्जेक्ट है। फिजियोथेरेपी हम न्यूरोलॉजी में देखते हैं, न्यूरोलॉजी में अगर पैरालिसिस का वो पेशेंट होता है, ज़्यादातर आज मैं देखता हूँ कि पेशेंट को फेशियल पैल्सी होती है, तो लक वुच बना, तो पेशेंट फेशियल पैल्सी
تمس پیشنٹ علاج کران مسل سٹومنیشن دِوان نرو سٹومنیشن دِوان اپورڈ موومنٹس کرناوان تو وہ پیشنٹ بھی ٹھیک ہو جاتا ہے. یا ہم پیرالسس میں ان کو پی این ایف دیتے ہیں, پروپروسیپٹو نیورو مسکولر فیسیلیٹیشن, تو ان کو ہم ٹینس لگاتے ہیں, ان کو ہم ایکٹیوپیشن ایکسرسائز کرتے ہیں, ان کی مسل اسٹرینتھ کو ہم بڑھاتے ہیں تاکہ وہ چل سکیں, وہ اپنا ڈیلی لائف ایکٹیویٹی جو ہے کھانا پینا کام کنگا کرنا بٹن لگانا وہ سب چیزیں کریں. اور ہمارا ایم بھی یہی ہوتا ہے کہ کم سے کم ہم پیشنٹ کو ڈیلی لائف ایکٹیویٹی کرائیں. ڈاکٹر صاحب آپ نے ابھی ذکر کیا کہ پریگنینسی میں بھی ایک فزیو کا کام ہوتا ہے, تو آپ فزیو میں کیسے, پریگنینسی میں جب لیڈی ہمارے پاس آتی ہے فزیو تھراپسٹ کے پاس, پریگنینسی میں ہم لیڈی کو اسٹرینتھنگ ایکسرسائز کراتے ہیں, یعنی کہ ہم ایبڈومنل اسٹرینتھنگ ایکسرسائز کراتے ہیں, پیلوک فلور مسل ایکسرسائز کراتے ہیں تاکہ جو لیڈی کا جو پیلوس ہے, لیڈی کا جو کیا ایبڈومن ہے وہ اسٹرانگ ہو جائے تاکہ برتھ کے ٹائم اس کو زیادہ ایفورٹس نہ کر سکے. ایکچولی ڈاکٹر صاحب ڈیو ٹو ان اویئرنیس لوگوں کو نہیں پتہ ہے, ڈیو ٹو ان اویئرنیس لوگ یہ سمجھتے ہیں فزیو تھراپی کچھ اور چیز ہے, تو یا یہ کچھ لوگ سمجھتے ہیں اونلی یہ آرتھوپیڈکس میں ہی استعمال ہوتا ہے, لیکن یہ استھما میں یعنی کہ اگر لنگ پرابلم ہے ہم فزیو تھراپسٹ کا بہت بڑا رول ہے. ہم پرکشن کسی کو استھما میں کیا ہو جاتا ہے ان کا فلوئڈ جمع ہو جائے, یعنی کہ ان کے جو سپوٹم ہے وہ جمع ہو جاتا ہے, اس سپوٹم بریک کرنے کے لیے ہم پرکشن مساج کرتے ہیں, ہم پوسٹل ڈرینیج کرتے ہیں تاکہ وہ جو کف ہے وہ باہر آ جائے. کبھی کبھار دوائی بھی کام نہیں کر پاتی ہے کف باہر آنے کے لیے, تو اس کے لیے ہم کیا کرتے ہیں سپوٹم کو باہر آنے کے لیے پیشنٹ کو بالکل اپورڈ موومنٹ اینٹی گریوٹی میں رکھ کے پورا پرکشن مساج کر کے پیشنٹ کو بالکل ہم لنگس صاف کر دیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب چونکہ ہمارا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو اویئر کرائیں ان چیزوں سے, لیکن آپ لوگوں پر بھی ایک رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ آپ لوگ فری میڈیکل کیمپس کرو, لوگوں کو اویئر کرو ان چیزوں سے, کیونکہ لوگ بہت زیادہ ڈر جاتے ہیں جب یہ فزیو تھراپی کا نام, کیونکہ اس کے ساتھ تھراپی جڑ جاتی ہے, لوگ کہیں نہ کہیں بھاگ جاتے ہیں ان چیزوں سے. آپ لوگوں کو بھی ایک چاہیے کہ کوئی فری میڈیکل کیمپ کریں, وہاں لوگوں کو ایک تو راحت ملے گی, دوسرا یہ لوگ اویئر ہو جائیں گے. بالکل انشاءاللہ تعالی جلدی میں لوگوں سے آپ کی چینل کی وساطت سے بولنا چاہتا ہوں کہ جلدی ہم ایک فری کیمپ کریں گے فزیو تھراپی کے ریلیٹڈ, اویئرنیس دے دیں گے فزیو تھراپی میں کیا ٹریٹمنٹ ہوتا ہے. ایون کہ جو بھی فزیو تھراپی کے لائک کوئی پیشنٹ ہو وہ اس کیمپ میں آئے, اس کی اناؤنسمنٹ ہم آپ ہی کے چینل کی وساطت سے جلدی کریں گے انشاءاللہ تعالی, تو ہم یہ کیمپ ضرور کریں گے. تو ڈاکٹر صاحب چلتے چلتے چونکہ ٹائم بہت کم ہے, ویورز کے نام ایسا کوئی پیغام جو فزیو تھراپی کے ریلیٹڈ ہو؟ بس میں ویورز کو یہی بولتا ہوں, آج کل میں زیادہ تر پیشنٹ سروائکل پیشنٹ دیکھتا ہوں, یعنی کہ گردن کے جو یہ بیماری ہے یا ڈسک کی کوئی بیماری ہے وہ میں زیادہ تر دیکھتا ہوں, آل بیکاز آف بیڈ پوسچر. میں سب کو یہ بولتا ہوں کہ اپنا پوسچر مینٹین کریں, وزن کم کریں, اپنا جو روٹین جیسے ہمارے پہلے ہوتا تھا بالکل موبائل ایوائڈ کریں, اپنے کاموں میں لگے, انشاءاللہ تعالی یہ ان بیماریوں سے ہم دور رہیں گے. شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے کشمیر ایون نیوز کا اپنا قیمتی سمے دے دیا. تو سامعین یہ تھے ڈاکٹر فردوس احمد بٹ جو کہ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ہندوارہ میں تعینات ہے. دیجیے اجازت, کیمرہ مین ایان کے ساتھ میں ساگر گلزار, کشمیر ایون نیوز سے.